अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आज आपको बताएंगे कि सुहेल आफरीदी जो हर जुमेरात को अडयाला जाया करते हैं, अडयाला नहीं जा रहे और आज उनकी जो लिस्ट बनाई गई थी उसमें नाम भी शामिल नहीं था। तो सुहेल आफरीदी कहाँ मसरूफ़ हैं, उस बारे में भी आपको बताते हैं। इसके साथ साथ जो फील्ड मार्शल साहब का दौरा अमरीका है उसके हवाले से काफ़ी गुफ्तगू शुरू हो चुकी है। चंद हफ्तों में उनका ये दौरा मुतवक्के है, लेकिन माइकल कूगलमैन जो कि आपको पता है कि एक सीनियर एनालिस्ट भी हैं, सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, उनकी तरफ से रॉयटर्स के लिए एक तज्जिया दिया गया है जो काफ़ी दिलचस्प है। इसके मामले के ऊपर ज़रा तफसीली बात करेंगे। जो सलूक हुआ है इमरान खान साहब की बहनों के साथ और इमरान खान साहब के साथ जो सलूक हो रहा है, उनकी बेगम के साथ जो सलूक हो रहा है, उसके ऊपर आलमी सतह पर आवाज़ अब बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। और अब मुख्तलिफ जो तंजीमें हैं, इदारे हैं, वो भी इसके ऊपर जो है बाकायदा एहतजाज कर रहे हैं या एतराज़ कर रहे हैं कि जो सब कुछ हो रहा है ये मुनासिब नहीं है, इसको बदला जाए। बल्दियाती इंतखाबात करीब हैं, तो क्या अब इसके ऊपर पीटीआई हिस्सा लेने जा रही है, इसके ऊपर भी बात होगी। मतीउल्लाह जान साहब के ऊपर जो एक बोगस मुकदमा है वो ख़त्म क्यों नहीं हो रहा, और एनसीसीआई के 4 अफसरान जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं। तो ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात शुरू कर लेते हैं अडयाला यात्रा की, जो कि सुहेल आफरीदी साहब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हर जुमेरात को पहुंचा करते हैं और उन्होंने अनाउंस भी यही किया था कि मैं हर जुमेरात को आया करूँगा। लेकिन तकरीबन 10 मरतबा वो होके जा चुके हैं, मुलाकात तो उनकी नहीं हुई। जबकि इस पूरी यानी जो तगोदौ थी उनकी मुलाकात के लिए, उसमें एक पूरी रात का धरना भी शामिल है जो उन्होंने सड़क पर, ठंडी सड़क पर बैठकर सर्द रात में दिया था। बहरहाल फिर भी वो आ तो जाते हैं। लास्ट थर्सडे भी आए और आके उन्होंने कोशिश की कि मुलाकात हो, लेकिन उन्हें नाके पर ही रोक लिया जाता है, जिसके बाद वो थोड़ी देर बैठकर फिर चले जाते हैं। मीडिया से गुफ्तगू वगैरह होती है और उसके बाद वो चले जाते हैं। आज एक बड़ी दिलचस्प खबर आई कि जनाब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब जो हैं वो अडयाला नहीं जाएंगे और जो लिस्ट भी बनी है उसमें उनका नाम भी शामिल नहीं था। जहाँ ये हैरत अंगेज़ खबर थी, वहीं दूसरी हैरत अंगेज़ खबर ये आई कि सुहेल आफरीदी साहब तो लाहौर का दौरा करने जा रहे हैं और थर्सडे को उनकी लाहौर आमद मुतवक्के है। ये भी बताया जा रहा था कि उनके लाहौर आने का मकसद ये है कि जो कोट लखपत जेल में असीरान हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, महमूद रशीद साहब हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिब हैं, तो इन असीरान से, उनकी फैमिली से मिलने की कोशिश करेंगे सुहेल आफरीदी साहब और वहाँ पर उनकी और भी अहम लोगों से मुलाकातें वगैरह होंगी। लेकिन बुनियादी तौर पर वो लाहौर का जो दौरा करेंगे, इस वजह से उनका नाम अडयाला वाली लिस्ट में भी शामिल नहीं किया गया था। लेकिन उसके बाद रात गए फिर ये खबर भी आई कि उनका जो लाहौर का दौरा है वो भी मुलतवी कर दिया गया है। उसकी वजह भी ये बताई गई है कि जो लाहौर की अपनी तंजीम थी पीटीआई की, उनकी जानिब से ये रिक्वेस्ट की गई कि इतनी जल्दी जो इंतजामात करने हैं वो मुमकिन नहीं है, तो लिहाजा कुछ वक्त दिया जाए और मुमकिन है कि वो अगले हफ्ते में किसी वक्त लाहौर का दौरा करें। तो सुहेल आफरीदी साहब जो कि इस वक्त एक इश्तिहारी भी हो चुके हैं, उनके साथ उनके कैबिनेट के 3-4 और लोग भी इश्तिहारी हो चुके हैं। अब वो लाहौर का दौरा करेंगे तो उनको क्या कोई मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा या उनको वेलकम किया जाएगा? मेरे ख्याल से आमतौर पर ऐसे दौरों के हवाले से पहले से ही चीज़ें तयशुदा प्लान के मुताबिक की जाती हैं। जैसे कि अली अमीन गंडापुर साहब भी लाहौर आए थे। आपको याद होगा एक दफ़ा तो जब जलसे में शिरकत के लिए आए थे तो बड़े तरीके से वो बड़ा देर से पहुँचे और फिर प्रॉपरली उन्होंने खिताब भी नहीं किया और रास्ते से ही बस पलट गए थे, समझ लीजिए। और दूसरी तरफ जब वो मिर्ज़ा आफरीदी साहब के एक पुरतकल्लुफ़ इशाइये में शिरकत के लिए लाहौर आए थे तो उस वक्त भी उनकी रास्ते में कोई रुकावट नहीं आई थी, बड़े तरीके और सलीके से प्रोटोकॉल के साथ उनको आने दिया गया था। तो ये तमाम चीज़ें एक अंडरस्टैंडिंग के तहत होती हैं जिसमें वो बता दिया जाता है कि जी कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं की जाएगी, कोई प्रोटेस्ट का प्लान नहीं है, बस वो आएंगे, अपने जो मिलना मिलाना है वो मुलाकात करेंगे और फिर वहाँ से रवाना हो जाएंगे। तो मेरे ख्याल से बज़ाहिर मुझे कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा मामला कि उनको कोई रुकावट का सामना होगा। वो आएंगे, मुमकिन है, कुछ अरसा पहले मैंने ये सुना था कि वो लाहौर हाई कोर्ट बार से खिताब भी कर सकते हैं, तो मुमकिन है कि वो लाहौर हाई कोर्ट बार से खिताब करें और कुछ आके असीरान से मुलाकात करें, कुछ सहाफ़ियों से शायद मिल लें। तो कुछ इस किस्म की उनकी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं मुमकिन तौर पर लाहौर के दौरे की, लेकिन अभी हतमी तौर पर नहीं कहा जा सकता क्योंकि फ़िलहाल तो ये दौरा जो है वो मुलतवी हो चुका है। बहरहाल अब इस सारे मामले के बाद उनका जो अडयाला का प्लान था वो चूँकि पहले ही माइनस कर दिया गया था, तो अब अडयाला भी वो नहीं आ रहे। लेकिन ये वैसे एक नोटिसेबल बात है कि पिछले कुछ दिनों से काफ़ी ज़्यादा फोकस जो है वो अपना गवर्नेंस के ऊपर रखे हुए हैं
اور کافی چیزوں میں بہتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ لیڈی ریڈنگ اسپتال میں انہوں نے اچانک سے چھاپا مارا. آج وہ آرفن ہاؤس گئے ہوئے تھے, وہاں پر انہوں نے یتیم بچوں کے لیے کچھ پیکج وغیرہ اناؤنس کیے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے 4 سدہ جو کمپلینٹ سینٹر ہے وہاں پر اچانک آج چھاپا مارا, وہاں جا کے خود شکایات بھی سنی اور جو عملہ ہے اس کے حوالے سے بھی دیکھیے معاملات. جو انہوں نے لیڈی ریڈنگ اسپتال میں بھی چھاپا مارا تھا, اس کے بعد بھی سننے میں آ رہا ہے کہ وہاں پہ کچھ افسران کو معطل کیا گیا ہے جہاں پہ بہتر فیسلٹیز نہیں دی جا رہی تھی پیشنٹس کو, تو اس کے اوپر بھی انہوں نے سخت ایکشن لیا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو کہ وہ کر رہے ہیں, اور فردر بھی کچھ ان کے پروجیکٹس وغیرہ اناؤنس کیے جا رہے ہیں, جس سے مجھے نظر یہ آ رہا ہے کہ ان کی اس بات کی طرف بھی توجہ ہے کہ کچھ نہ کچھ گورننس کے اوپر تبدیلی لائی جائے. اور جو ایک تنقید بار بار ہوتی ہے کہ جی پی ٹی آئی صرف جو ہے تجاج وغیرہ کی طرف دھیان دیے ہوئے ہے اور صوبہ جو ہے ان کا وہ ترقی نہیں کر رہا اور وہاں پہ ان کا فوکس نہیں ہے, تو اب وہ ان چیزوں کو بھی, اس تاثر کو بھی ختم کرنا چاہتے ہیں اور وہاں پہ وہ ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ ان کی وہ پی ٹی آئی کی جو سرگرمیاں ہیں, پی ٹی آئی سوشل میڈیا پر وہ اچھے سے ہائی لائٹ بھی کی جاتی ہیں, تو اس وجہ سے ایک پورا کمپٹیشن ہمیں اب نظر آ رہا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے جو وزرائے اعلیٰ ہیں وہ دونوں ہمیں سوشل میڈیا پر بڑے ایکٹیو نظر آتے ہیں. اور یعنی وہ خود تو ایکٹیو نہیں ہے, مطلب یہ کہ ان کی پریزنس جو ہے وہ سوشل میڈیا پر کافی نظر آتی ہے, ان کے کام, ان کے گورننس کے چھاپے, یہ وہ, تو وہ بڑا ان کا دونوں کا جو معاملہ ہے وہ سوشل میڈیا پر دکھائی دے رہا ہوتا ہے. جبکہ باقی جو دونوں وزرائے اعلیٰ ہیں وہ بڑے سکون میں ہیں, کیونکہ نہ ان کو کوئی پوچھتا ہے, نہ ان سے کوئی ڈیمانڈ کرتا ہے, نہ ان کو کوئی تنقید کا نشانہ بناتا ہے. وہ مزے سے اپنا مراد علی شاہ صاحب پرفارم کریں نہ کریں, انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں. سرفراز بگٹی صاحب تو ویسے ہی نظام کے چہیتے ہیں, تو ان سے کسی کو پوچھنے کی کیا جرت. تو جناب ادھر پیپلز پارٹی کے جو دونوں وزرائے اعلیٰ ہیں وہ تو چل مار رہے ہیں, لیکن ادھر جو ہے وہ ایک کمپٹیشن ہے. چلیے کمپٹیشن کا ویسے فائدہ ہوتا ہے کیونکہ اس سے عوام کو کچھ نہ کچھ ضرور مل جاتا ہے, چاہے وہ آپ پولیٹیکل رائیولری میں کر رہے ہوں یا واقعی نیک نیتی سے کر رہے ہوں, جس بھی وجہ سے کر رہے ہوں, لیکن یہ ہے کہ اس کا فائدہ بہرحال عوام کو ضرور مل جاتا ہے. تو یہ تو جی سہیل آفریدی صاحب کی کہانی. لیکن دوسری طرف جو ایک کہانی ہے وہ کافی خطرناک بھی ہے اور امپورٹنٹ بھی ہے, اور یہ ایک بات ہے جی فیلڈ مارشل صاحب کے امریکہ کے ممکنہ دورے کی, جس کے اوپر روئٹرز نے خبر دی کہ ان کا ایک چند ہفتوں میں دورہ متوقع ہے جس میں ڈونلڈ ٹرمپ سے ان کی ملاقات بھی ہوگی. اور اس میں جو خاص طور پر ایجنڈا بتایا جا رہا ہے وہ جو آپ کی یہ امن فورسز تھیں جو غزہ میں بھیجی جانی تھی, اس کے حوالے سے ڈسکشن جو ہے وہ اس کا بتایا جا رہا ہے کہ ایجنڈا ہے. اب اس کے اوپر جو مائیکل کوگل مین ہیں, جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایشیا کے حوالے سے اپنے تجزیہ اور تبصروں اور خبروں کی وجہ سے خاصے مشہور بھی ہیں, معروف بھی ہیں, تو ان کی طرف سے رائٹرز کو ایک انالیسس جو اس پہ کر کے دیا گیا ہے, اس میں انہوں نے اس کے دلچسپ نکات جو ہے وہ اٹھائے ہیں. مائیکل کوگل مین کہتے ہیں کہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ جو آرمی چیف نے ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات وغیرہ کی تھی اور اس میں ان کی جو ڈسکشن ہوئی تھی, انہوں نے اس میں یقینی طور پر ان کو کچھ ایسی یقین دہانیاں ضرور کرائی تھیں جن کے اب پورا کرنے کا وقت ہے, اور اب ڈونلڈ ٹرمپ سیریسلی یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اس کے اوپر جو ہے اپنی فورسز بھیجنے کے اوپر کچھ عملی اقدام کرنا چاہیے. تو ٹرمپ صاحب چاہتے ہیں کہ جناب پاکستان جو ہے وہ اپنی فورسز جو ہے وہ غزہ میں بھجوائے. دوسری طرف وہ مائیکل کوگل مین لکھتے ہیں کہ اب یہ عاصم منیر صاحب کے لیے جو ہے وہ ایک ٹف ڈیسیژن ہو سکتا ہے, کیونکہ اگر وہ یہ فورسز بھجواتے ہیں, اپنی فورس کو غزہ میں بھجواتے ہیں, تو اس صورت میں ان کے اپنے ملک میں کافی ریاکشن آ سکتا ہے, پروٹیسٹ سٹارٹ ہو سکتے ہیں, اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک انر ریاکشن جو ہے وہ انہیں فیس کرنا پڑ سکتا ہے. جبکہ دوسری طرف اگر وہ اس سے نہیں اس کی طرف توجہ کرتے مزید اور نہیں اس کے اوپر امپلیمنٹ کرتے جو ٹرمپ کی سجیشن ہے, تو اس کے بعد انہیں پھر ٹرمپ کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, جو کہ بڑے عرصے کے بعد اتنا زیادہ امریکہ کے ساتھ جو پاکستان کے ریلیشن شپس ہمیں نظر آ رہے تھے کہ بڑی کوئی پاکستان کو توجہ بھی دی جا رہی تھی, تمام چیزیں, تو وہ بھی خطرے میں پڑ سکتی ہیں اگر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس بات پہ انوائے ہو جاتے ہیں. تو مائیکل کوگل مین کہتے ہیں کہ یہ کافی ایک ٹف ڈیسیژن ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے لیے, کہ اگر وہ اس کو کرتے ہیں یا نہیں کرتے, دونوں صورتوں میں ان کو کافی چیلنج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اچھا, میرا ویسے اس پہ جو تجزیہ ہے وہ تھوڑا سا مختلف ہے. میرے نزدیک ایک تو یہ کہ یہ جو ٹرمپ صاحب کو انوائے کرنے والی بات ہے, اس کا تو شاید کوئی آپشن نہیں ہے. میرے خیال سے اگر کوئی کمٹمنٹ کی گئی ہے تو اس کو پورا کیا جائے گا, اور شاید یہ افورڈ نہیں کیا جائے کہ اس موقع پر اس کو بیک آؤٹ کیا جائے.
لیکن دوسری طرف میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر یہ کام کیا جائے اور اس کے بارے میں کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ پاکستان میں کوئی بڑی مزاحمت شروع ہو جائے گی یا بڑے کوئی پروٹیسٹ شروع ہو جائیں گے، تو آنیسٹلی میرے خیال سے پھر شاید مائیکل کوگل مین جو ہے وہ اس وقت جو یہاں گراؤنڈ ریالٹیز ہیں ان سے شاید بہت زیادہ اویئر نہیں ہیں، یا کم از کم میں ان سے اختلاف کروں گی اس تجزیے کے اوپر، کیونکہ میرے خیال سے اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو کوئی یہاں پہ پروٹیسٹ نہیں پھوٹ پڑیں گے، کوئی یہاں پر سڑکوں پر آپ کو احتجاج کرتا نظر نہیں آئے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے پہلے آپ نے دیکھ لیا کہ مرید کے اندر کیا ہوا، اس کی وجہ سے جو یہاں پر رہی صحیح کوشش تھی بھی کہ کوئی غزہ کے لیے باہر نکلے یہ وہ، تو وہاں پر اس کوشش کو اچھی طرح سے ایک میسج پہنچا دیا گیا ہے۔ تو میرے نہیں خیال میں اب اس وقت یہاں پر، اور جو کوئی پولیٹیکل پارٹیز اگر کوئی نکال سکتی تھیں تو اس میں جو باقی پارٹیز ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہے ویسے ہی اقتدار میں ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن کی سب سے بڑی پارٹی ہے، اس کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ اس کو تو ایک کارنر میٹنگ نہیں کرنے دی جاتی، تو اس نے کہاں سے بیچاری نے کوئی پروٹیسٹ کرنے ہیں۔ تو میرے نزدیک اس وقت ایسا ماحول ہے نہیں کہ کوئی پروٹیسٹ ہوگا اور اس نے کوئی بڑا کوئی تہلکہ مچا دینا ہے۔ اگر ایسا ہوتا بھی ہے کہ کوئی فورسز بھیجی جائیں تو کوشش یہ کی جائے گی کہ اس پہ پاکستانی عوام کو کچھ کنونس کر لیا جائے، یہ بتا کہ جی ہم تو ان کو ہیلپ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اور نیریٹو حکومت کا سرٹنلی یہی ہوگا اس کے اوپر۔ باقی اگر کسی کو اس سے اختلاف بھی ہوا کہ جی یہ حکومت صحیح نہیں بھی کہہ رہی، تو تب بھی اس کا جو آؤٹ کم ہے وہ یہ نہیں ہوگا کہ کوئی بہت سارے مظاہرے یا کوئی احتجاج آپ کو جو ہے وہ دکھائی دے سڑکوں کے اوپر۔ تو میرا تو اس کے اوپر یہ خیال ہے، باقی دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر ایگزیکٹلی ہوتا کیا ہے اور کس طرح سے معاملات انفولڈ ہوتے ہیں۔ اچھا جی، اب جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں، عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی، ان کی بہنوں کے ساتھ جو سلوک ہوا، باہر جو واٹر کینن کا استعمال کیا گیا، خواتین کی گرفتاریاں ہوئیں، یہ سب کچھ ہوا۔ اس کے بعد اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنلی آواز تو کافی اٹھ رہی ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی طرف سے بھی آج مطالبہ کیا گیا حکومت پاکستان سے کہ عمران خان صاحب کی رسائی جو ہے ان کی فیملی تک ممکن بنائی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے ساتھ ملنے لوگ آتے ہیں ان کے ساتھ بھی، یا کسی بھی قسم کے پروٹیسٹ کے ساتھ بھی اس طرح کا ظالمانہ رویہ جو ہے وہ نہیں اختیار کیا جائے۔ تو ایمنسٹی انٹرنیشنل کے ساتھ ساتھ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی طرف سے بھی ٹویٹ کیا گیا، جس میں اس سارے واقعے کی جو اڈیالہ جیل کے باہر پیش آیا اس کی مذمت بھی کی گئی ہے، اور اس واقعے کے اوپر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا گیا ہے حکومت پاکستان سے کہ جو پرامن پروٹیسٹرز ہیں ان کے خلاف کسی بھی طرح کے تشدد یا طاقت کے استعمال کو نہیں ہتھیار بنانا چاہیے، اس سے گریز کرنا چاہیے۔ تو اب یہ صرف یہاں تک بات نہیں ہے، یلٹا حاکم نے آج ایک اور جگہ پر انٹرویو دیتے ہوئے جو ہے عمران خان صاحب کی کنڈیشن سے متعلق معاملے کو پھر سے ہائی لائٹ کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف ٹی وی چینلز ہیں ان کے جو یہ اکاؤنٹس ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، وہ بھی انٹرویوز وغیرہ جو ہے وہ پوسٹ کر رہے ہیں بار بار عمران خان صاحب کے صاحبزادوں کے۔ تو یہ اوور آل جو ہے ہمیں ایک دکھائی دے رہی ہے سچویشن کے انٹرنیشنلی معاملے پہ وزن اب بڑھایا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے یو کے کی جو ٹیم ہے پی ٹی آئی کی، ان کی طرف سے بھی یہ پلان کیا جا رہا ہے کہ ہر منگل کو پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر یو کے میں بھی دھرنا دیا جائے تاکہ وہاں پہ بھی اس معاملے کو ہائی لائٹ کیا جائے۔ تو لیٹس سی کہ آنے والے دنوں میں انٹرنیشنل پریشر کیا اتنا بڑھے گا کہ فائنلی عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے، یا ان کی کم از کم ان کی فیملی سے ملاقاتوں کا سلسلہ جو ہے وہ بحال ہو سکے، یا اس کے حوالے سے بھی کچھ مزید تاخیر کا سامنا ہوگا۔ اس سلسلے میں جو ایک اہم خبر ہے جو بہت زیادہ نوٹس میں نہیں آئی، وہ یہ تھی کہ جو جی ایچ کیو گیٹ حملہ کیس ہے اس کی جو سماعت ہے وہ انہوں نے اگلے سال جنوری تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ یعنی آپ یہ اندازہ لگائیے کہ جب کیسز کی سماعتیں ملتوی ہوتی ہیں تو اس سے یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ اگلے کتنے دنوں تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروانے کا پلان ہے۔ تو یہ اب جو جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت ہے، اگر کوئی 20 تاریخ، 21، 25، 23 تاریخ تک ملتوی ہوتی تو سمجھ میں یہ آتا کہ شاید جی اب کسی وقت عمران خان صاحب کی ملاقاتیں اوپن ہو جائیں گی، لیکن یہ ایک لمبی تاریخ دی گئی ہے، اور جنوری کے کوئی سیکنڈ ویک یا فرسٹ ویک کی تاریخ دی گئی ہے کہ جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت تب ہوگی، جس سے اندازہ یہی ہو رہا ہے کہ ابھی مزید بھی عمران خان صاحب سے ملاقات کروانے کا کوئی پلان نہیں ہے۔ تو اب اس کے بعد یہ سچویشن کس طرف لیڈ کرے گی اس کو دیکھنا ہوگا، لیکن بہرحال یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ ایک اس کے اوپر آواز انٹرنیشنلی جو اٹھ رہی ہے اس نے حکومت کو تھوڑا سا بیک فٹ پہ کیا تو ہے، کیونکہ ٹی وی پہ بھی آپ دیکھیے تو ان سے دفاع نہیں ہو رہا ہوتا اس معاملے کا، اس کو یہ زیادہ لمبی دیر پرولونگ کر نہیں پائیں گے۔ اچھا جی، ایک اہم معاملہ جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ
मतीउल्लाह जान साहब जो हैं उनके ऊपर एक केस बनाया गया था पिछले साल 26 नवंबर के वाक़े की रिपोर्टिंग के बाद, जिसमें उनके ऊपर मनशियात का केस डाल दिया गया था कि जी वो मनशियात की ख़रीदो फ़रोख्त में मुलविस हैं। और ये एक झूठा और बिल्कुल लग़्व केस है जिसके ऊपर ख़ुद हुकूमती वज़रा के टीवी पे कह चुके हैं कि ये बिल्कुल बकवास और झूठा केस है, और कह चुके हैं कि ये केस नहीं चलना चाहिए। लेकिन इसके बावजूद भी उनके ऊपर ना सिर्फ ये कि ये केस चल रहा है, बल्कि अब 20 तारीख़ की डेट दी गई है उनकी फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए। उनके वकील मियां अली अशफाक की तरफ से ये इस्तदा की गई थी लास्ट पेशी पे कि जनाब इनके ऊपर से कम से कम जो ये मनशियात वाले दफ़ात हैं उनको इल्ज़ामात को ख़त्म किया जाए, लेकिन उनकी ये दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी गई। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि इन्होंने मतीउल्लाह जान साहब के ऊपर जो है वो प्रेशर बनाने के लिए किस किस्म का घटिया केस जो है वो किया हुआ है, जिसको खुद ये लोग टीवी पे आके डिफेंड भी नहीं कर सकते। लेकिन अदालत के अंदर जो सरकारी वकील है वो मौक़िफ़ नहीं लेता जो कि वज़रा का मौक़िफ़ टीवी के ऊपर होता है, वहाँ पे वो इसको डिफेंड भी करता है और इसको कहता है कि जी बरकरार रखें ये वाली दफ़ात जो हैं। तो ये आपको इस हुकूमत की जो आप कह लें कि एक मुनाफ़क़त है वो यहाँ पे नज़र आती है कि जहाँ पर इनके, या आप ये मुनाफ़क़त कह लें या कमज़ोरी कह लें, पता नहीं इनके इख्तियार में नहीं है कि या ये हैं ही इस किस्म के लोग के टीवी पे आके झूठ कुछ बोलते हैं और असल में ये कोई और खेल खेल रहे होते हैं। तो ये सारी कहानी जो है और मतीउल्लाह जान साहब के ऊपर 20 तारीख को फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी, जो कि एक शर्मनाक बात है कि आप एक सीनियर सहाफ़ी और बहुत ही जिनको हमेशा ख़ुद PMLN वाले बड़े रिस्पेक्ट देते रहे हैं, ख़ास तौर पे इमरान खान साहब के दौर में, आज उनको वो एक मनशियात फ़रोश शख्स जो है वो नज़र आ रहा है। तो मेरा ख़्याल है कि इसके ऊपर जो पाकिस्तान के बाकी सहाफ़ी हैं और जो सहाफ़ती तंजीमें हैं उनको कम से कम कोई सख्त आवाज़ उठानी चाहिए। लेकिन फिर वही बात है कि हम यहाँ किससे कहें, हर कोई यहाँ पर जो है वो या तो खौफज़दा है और या फिर वो कॉम्प्रोमाइज़ है। हुकूमत से ओहदे मरातें और पैसे, इश्तिहारात, प्लॉट्स, ये वो ले लू के सब चुप करके बैठे हुए हैं और किसी को कोई याद नहीं है कि क्या हक़ है, क्या सच है, क्या मिशन है, क्या उसूल है, क्या कानून है। तो तमाम जो आपकी ये तंजीमें हैं वो इस वक्त बिल्कुल खामोश तमाशाई बनी हुई हैं। एक अहम ख़बर ये भी है कि जो बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं इस्लामाबाद के, उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हिस्सा लेने का फ़ैसला किया है और जो रीजनल इनका इजलास हुआ है उसमें ये तय किया गया है कि जनाब भरपूर तरीके से बल्दियाती इंतखाबात की तमाम सीटों के ऊपर जो है उम्मीदवार खड़े किए जाएंगे और इसके ऊपर भरपूर कैंपेन चलाई जाएगी। वैसे मुझे इस फैसले की कुछ समझ नहीं आई, आपस की बात है। उसकी वजह ये कि एक तो अव्वल तो ये इंतखाबात वैसे भी बार बार पोस्टपोन होते जा रहे हैं, कोई मेरे ख्याल 2-3 सालों से पोस्टपोन ही होते चले जा रहे हैं और अभी भी कोई मूड नहीं लग रहा हुकूमत का कि ये करवाने हैं, पहली बात। दूसरी बात ये कि अगर ये इंतखाबात हों भी तो इस इलेक्शन कमीशन के नीचे जो इंतखाबात हो रहे हैं उनको तो इंतखाबात कहना ही इंतखाबात का मेरा ख्याल है कि एक तौहीन है उनकी। ये कहना ही नहीं चाहिए कि ये इंतखाबात होते हैं जिस अंदाज से ये करवाए जा रहे हैं। तो इस तरह के इंतखाबात को लेजिटिमेसी फ्राहम करने की आखिर क्या ज़रूरत पेश आई है, मुझे समझ में नहीं आता कि जब आपको उन्होंने एक सीट भी नहीं देनी और उल्टा आप लोगों को फैंटी अलहदा लगनी होती है, तो इससे ज़रूरत क्या होती है कि आपने जाके इस तरह के इलेक्शन को लेजिटिमेसी फ्राहम करनी हो। और दूसरी बात ये कि इमरान खान साहब से भी इस बारे में मुशावरत नहीं हुई है और इमरान खान साहब ने जो आखिरी बार इलेक्शंस के ऊपर फैसला किया था वो ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से था, जो कि उन्होंने कहा था कि आपने हिस्सा नहीं लेना। इसके बावजूद इन्होंने 2 सीटों पर हिस्सा लिया और फिर उसके बाद आपने नतीजा देख लिया कि दोनों जो सीटें थी वो इनसे छीन भी ली गई और बेइज्जती अलहदा हुई कि जनाब इनसे सीटें नहीं जीती गई। तो उनको नैरेटिव बनाने का मौका मिल जाता है, बेशक झूठा ही सही लेकिन बात करने को तो मिल जाती है। तो बाद में फिर ये कह रहे थे टीवी पे आके कि हाँ जी हमसे गलती हुई, हमें नहीं लेना चाहिए था हिस्सा। तो ये सूरत हाल है। तो भाई जब बाद में आके आपने रोना ही होता है कि जनाब हमसे इलेक्शन लूट लिया और हमसे रिगिंग होके हमसे सीटें छीन ली, तो फिर पहले जाए ही ना आप इलेक्शन में, या फिर जाते हैं तो फिर कम से कम अपनी जो मैंडेट है उसकी हिफाजत भी करके दिखाएं। तो बहरहाल अभी तो इस मामले के ऊपर कुछ भी कहना क़ब्ल अज़ वक्त है, क्योंकि एक तो इमरान खान साहब ने इसके ऊपर जो है अपना वर्जन इन्हें दिया नहीं, अभी उनसे मुलाकात ही नहीं हो रही, और दूसरी बात ये कि अभी ये भी कोई तय नहीं है कि इलेक्शन हो भी जाएंगे या नहीं। लेकिन PTI का प्लान यही है कि अगर ये इलेक्शन हो तो उसमें पार्टिसिपेट किया जाए। NCCI के जो डायरेक्टर हैं जनाब चौधरी सरफराज साहब, जिनके जुल्म सितम की कहानी आपने डक्की भाई से भी सुन ली होगी, उन्होंने इस्तीफ़ा भी दे दिया है और उनका इस्तीफ़ा मंजूर भी हो चुका है। और इसके साथ साथ बाकी 4 अफसरान जो हैं इसके NCCIA के सीनियर, उन्होंने भी इस्तीफ़े दे दिए हैं, वो भी अरेस्ट थे और उनके ऊपर भी इल्ज़ामात थे। तो ये वो इदारा है कि जो लोगों के ऊपर जो है इल्ज़ामात लगाता है उनको बग़ैर नोटिस के ना सिर्फ ये कि उनके अकाउंट्स बंद करता है, उनकी गिरफ्तारियां करता है, बल्कि दौरान
तफ्तीश उनके ऊपर तशद्दुद भी करता है और उनके लंबे लंबे रिमांड भी लेता है, और इनके अपने अफसरान किस कदर करप्ट है उसका अंदाज़ा आप लगा लीजिए कि इन्होंने चंद ही महीनों में लोगों से करोड़ों रुपए बटोर लिए हैं, अपने अकाउंट्स भर लिए हैं, और अब हालत ये है कि इनको खुद गिरफ्तारियां करवा के अब इनके से इस्तीफ़े लिए जा रहे हैं। ये इन करप्ट अफसरान की हालत है। तो ये पाकिस्तान के हर महकमे और हर इदारे की दास्तान है कि जहाँ पर आपने टॉप के ऊपर ऐसे करप्ट लोग बिठा दिए हैं लाके कि जिन्होंने अपने महकमे, अपने इदारों की जिसको कहते हैं ना कि सत्यानाश करके रख दिया है और उसकी तबाही बर्बादी में कोई कसर नहीं छोड़ी है। और इसी वजह से ना पाकिस्तान के इन इदारों में अब कोई इंसाफ बाकी रहा है, ना यहाँ पर आपको कोई डिसिप्लिन नज़र आता है। बस एक लूट मार है जिसका जितना दाव लग जाता है वो उतना लगाता है, और किसी को कोई अकाउंटेबिलिटी का खौफ ही नहीं है। क्योंकि अकाउंटेबिलिटी का खौफ किस बात से होता है? इस बात से ही होता है ना कि जी कोई अदालत पकड़ लेगी, उन्हें पता है जी अदालतें तो मैनेज्ड हैं, या कोई हुकूमत जो है वो केस बना देगी, हुकूमत तो खुद इलीगल बैठी हुई आके, तो वो क्या किसी को किस मुंह से कहेगी कि भाई तुम ये गलत काम कर रहे हो या सही काम कर रहे हो। तो कहने का मकसद ये है कि किसी चीज़ का खौफ तो किसी को भी यहाँ नहीं है। तो यही वजह है कि सीसीडी से लेके पंजाब पुलिस से लेके ये आपके एनसीसीआईए से लेके आप किसी महकमे पे जाके हाथ डाल लें, हर तरफ से माशाल्लाह ऐसी ऐसी आपको कहानियां नजर आएंगी कि आप सर पकड़ के बैठ जाएंगे कि इस मुल्क में कोई गरीब इंसान का, आम आदमी का कोई वाली वारिस नहीं बचा है, और सिर्फ जो है यहाँ पर लूट मार का बाजार गर्म है, और जो लोग हैं वो बस पता नहीं अल्लाह के आसरे पे ही बैठे हुए हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।